हजार दास्तान। दिवांग अभी इसकी वापसी का मुंतज़िर था कि अचानक बहुत सी बिल्लियों के रोने और लड़ने की आवाज़ें आने लगीं। वो बिल्लियाँ बिल्कुल इंसानी आवाज़ में रो रही थीं। ये आवाज़ें बहुत करीब से आ रही थीं। शमशान घाट में इस तरह की आवाज़ों का आना कोई अनोखी बात ना थी। इस तरह की वीरान और सुनसान जगहों पर अच्छी आवाज़ों की तवक्को तो की ही नहीं जा सकती थी। अभी वो इन आवाज़ों पर गौर ही कर रहा था कि अंदर से शांति निकली, शांति जो मारवी के रूप में थी। वो चीखती हुई बाहर आई जैसे किसी ने इसके गले पर छुरी रख दी हो। अभी दिवांग बिल्लियों के रोने और चीखने की आवाज़ों से ना निमट पाया था कि अंदरूनी हिस्से से शांति या मारवी निकलकर इसके पैरों में औंधे मुंह गिरी और साकित हो गई। दिवांग उछलकर खड़ा हो गया। उसने खौफजदा अंदाज में इस औरत को देखा जो चीखती हुई इसके कदमों में आ गिरी थी। वो एक नौजवान और खूबसूरत औरत थी। दिवांग को ऐसा महसूस हुआ जैसे वो ज़मीन पर गिरते ही बेहोश हो गई हो। अभी वो सोच ही रहा था कि झोंपड़ी में बैठे या उठकर बाहर निकल जाए कि अंदर दो लंबे चौड़े लोग दाखिल हुए। इन दोनों के हाथ में असलहा था। एक बंदे ने जल्दी से आगे बढ़कर क्लाशनकोफ की नाल दिवांग के सीने पर रखी और करख्त लहजे में बोला, खबरदार, हरकत मत करना। दिवांग इन नई मुसीबतों को देखकर बिल्कुल ही नीम जां हो गया। उसने खौफजदा होकर जल्दी से हाथ ऊपर उठा लिए। शाबाश, क्लाशनकोफ बरदार ने कहा, अब जरा मुंह इधर कर लो। दिवांग ने फौरन उसकी तरफ से पीठ कर ली। मारवी जमीन पर पड़ी हुई थी। ओगड़ा नाद के मरते ही इसका खेल खत्म हो गया था। शांति की रूह बेचैन होकर मारवी का जिस्म छोड़ गई थी। नादर ने जमीन पर पड़ी हुई मारवी की लाश को उठाकर कांधे पर डाला और फिर दोनों झोंपड़ी से निकल गए। नादिर टार्च रोशन किए मारवी को कांधे पर डाले तेजी से भाग रहा था। फिर वो जल्दी ही शमशान घाट के हदूद से निकल आया और वहां पहुंच गया जहां कमाल राय अपनी जीप में बैठा उसका इंतजार कर रहा था। नादर ने मारवी की लाश जीप की पिछली सीट पर डाली और कमाल राय से मुखातिब होकर बोला, मालिक आप चलें, मैं ज़रा इन खबीसों को भून कर आता हूँ। अब छोड़ो नादिर, हमें इनसे क्या लेना। जिसने मेरी मारवी को कब्जे में कर रखा था इसका हिसाब तो हो ही चुका। कमाल राय ने उसे समझाते हुए कहा, वैसे वहाँ कितने आदमी हैं? 4 हैं मालिक। नादिर फौरन बोला, छोड़ो नादिर, क्यों खून नाहक अपनी गर्दन पर लेते हो। मैं चलता हूँ, तुम अपने बंदों के साथ फौरन मेरे पीछे आओ। कमाल राय ने कहा, जैसे आपकी मर्जी मालिक। नादिर ने अपना जोश दबाते हुए कहा, आप 2 मिनट ठहरें, मैं गाड़ी लेकर इधर ही आता हूँ। कुछ देर के बाद दोनों गाड़ियाँ रोशन गोट की जानिब रवां दवां हो गईं। बड़ी अजीब बात थी। अगरचा मारवी को मरे हुए एक तवील अरसा गुजर चुका था, लेकिन उसकी लाश अभी तक तरोताज़ा थी। लगता ही न था कि इसकी मौत को एक लंबा अरसा गुजर चुका है। यूं महसूस होता जैसे इसका इंतकाल अभी चंद घंटों कब्ल हुआ हो। उसे नहला धुला कर कफन पहना दिया गया था। इसकी मैयत को एक बड़े कमरे में रख दिया गया। लोग सुबह ही से उसके दीदार को आ रहे थे। सारे रिश्तेदार जमा हो गए थे। सबको बता दिया गया कि मारवी पे अब तक क्या गुजरी। बुरहा को इस हवेली में आए 15 दिन के करीब हो गए थे। वो बहुत जल्द सबसे मानूस हो गई थी। वो अपनी माँ के बारे में बार बार पूछती थी, लेकिन इसके बारे में कोई तसल्ली बख्श जवाब मिलता ही नहीं था उसे। कमाल राय के समझ में नहीं आता था वो अपनी बेटी को इसकी माँ के बारे में क्या बताए। बिल आखिर वो वक्त आ गया कि वो बुरहा को उसकी माँ का चेहरा दिखा सकता था और बता सकता था कि इसकी माँ अब इस दुनिया में नहीं रही। कमाल राय बुरहा को अपनी गोद में उठाए उस कमरे में दाखिल हुआ जहाँ मैयत रखी थी। बाप बेटी को देखकर वहाँ मौजूद औरतों ने सिसकियाँ भरनी शुरू कर दी। खुदा के वास्ते रोए ना, मेरे सब्र का इम्तिहान ना लें, कमाल राय ने बड़े दुख भरे लहजे में कहा। इसकी बात सुनकर रोने वाली औरतों ने अपने मुंह में रुपट्टे ठूंस लिए। कमाल राय धीरे धीरे मैयत की तरफ बढ़ा। मारवी का चेहरा खुला हुआ था। इसके दांतों पर वही, इसके होंठों पर वही धीमी मुस्कुराहट थी। आंखें कुछ इस तरह बंद थी जैसे अभी सोई हो। इसका चेहरा देखकर कमाल राय की आंखों में भी आंसू भरने लगे। इसने बड़ी मुश्किल से अपने निकलते आंसुओं पर काबू पाया।
اس کا گلا روندھنے لگا۔ وہ گلوگیر آواز میں برہا سے مخاطب ہوا، بیٹا یہ ہے تمہاری ماں، انہیں غور سے دیکھ لو، یہ پہلا اور آخری دیدار ہے، اس کے بعد تم انہیں کبھی نہ دیکھ پاؤ گی میری بچی۔ اپنی آنکھوں میں ان کا عکس اتار لو۔ پھر جانے کیا ہوا، کمال رائے جو اب تک بڑے ہی حوصلے سے کام لے رہا تھا اور ہر ایک کو نہ رونے کی تلقین کر رہا تھا، خود ہی حوصلہ ہار بیٹھا۔ بے اختیار اس کے منہ سے سسکی نکلی اور پھر یہ سسکی چیخ میں بدل گئی۔ وہ بے اختیار چیخ چیخ کر رونے لگا۔ برہا نے اپنے باپ کو اس طرح روتے دیکھا تو اپنے ننھے ننھے خوبصورت ہاتھوں میں کمال رائے کا چہرہ لیتے ہوئے بڑی ہی معصومیت سے کہا، بابا نہ روئیں، کیوں روتے ہیں، میں آ گئی ہوں نا باپ کے پاس۔ کمال رائے نے اس کی بات سن کر اسے کلیجے سے لگا لیا اور روتے ہوئے بولا، ہاں بیٹی، اب تو ہی سب کچھ ہے میرا، تو ہی ہے میرے لیے۔ نفیسہ بیگم فوراً ہی آگے بڑھی اور انہوں نے برہا کو کمال رائے کی باہوں سے کھینچ کر اپنی گود میں لیا اور کمال رائے کا ہاتھ پکڑ کر بولی، آؤ بیٹا۔ کمال رائے نے خود پر قابو پاتے ہوئے اپنے آنسو پونچھے اور اپنی ماں کے ساتھ کمرے سے باہر نکل گیا۔ اپنے آبائی قبرستان میں کمال رائے نے خود جا کر ماروی کے لیے بہترین جگہ کا انتخاب کیا۔ اس نے اپنے ہاتھوں سے ماروی کو قبر میں اتارا۔ آخری مرتبہ اس نے چہرہ کھول کر دیکھا اور سرگوشی کے انداز میں جھک کر بولا، ماروی میں تمہارا مجرم ہوں، تمہیں تحفظ نہ دے سکا، ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا۔ اب تک کمال رائے نے جس بے قراری اور بے چینی سے دن کاٹے تھے، ماروی کو اپنے ہاتھوں دفنا کر اس کے دل کو قرار آ گیا۔ اس نے ماروی کے سنگ مرمر کی قبر بنوائی۔ یہ قبر چاروں طرف سے قبروں میں گھری ہوئی تھی۔ اس نے قبر کے گرد پھولدار پودے لگوائے۔ وہ روز ہی اس کی قبر پر آتا، فاتحہ پڑھتا اور پھر حویلی کی طرف چلا جاتا، جہاں اس کی حسین ترین بیٹی اس کی منتظر ہوتی۔ وہ برہا کا چہرہ دیکھ کر سب کچھ بھول جاتا۔ دیوانگ دریا پار کر کے جب اپنی بستی کی طرف بڑھا تو اس کے دل پر بڑا بوجھ تھا۔ پرمان نے اسے اوگڑا ناتھ کے پاس بھیجا تھا۔ اسے بڑی توقع تھی کہ اوگڑا ناتھ برہا کی تلاش میں ضرور مدد کرے گا، لیکن اوگڑا ناتھ کی جھونپڑی میں جس طرح کے واقعات پیش آئے، اس نے دیوانگ کے رہے سہے اوسان بھی خطا کر دیے تھے۔ اسے یاد آیا کہ اوگڑا ناتھ کے جانے کے بعد کوئی عورت اندر سے نکل کر اس کے قدموں میں گری تھی۔ وہ ابھی سمجھ بھی نہیں پایا تھا کہ معاملہ کیا ہے کہ وہ اسلحہ برادر شخص اندر داخل ہوا اور اسے ان کے حکم پر ہاتھ اٹھا کر دوسری طرف منہ کرنا پڑا۔ وہ خاصی دیر اسی طرح ہاتھ اٹھائے کھڑا دوسری طرف منہ کیے کھڑا رہا۔ جب اسے کوئی آواز سنائی نہ دی تو اس نے ڈرتے ڈرتے اپنا رخ پھیرا۔ جھونپڑی خالی تھی، نہ وہ اسلحہ بردار لوگ وہاں موجود تھے، نہ ان کے قدموں میں گرنے والی عورت کا کوئی وجود تھا۔ پھر کچھ دیر بعد پرشوتم گھبرایا ہوا جھونپڑی میں داخل ہوا۔ اس نے جو کچھ بتایا وہ اور بھی پریشان کن تھا۔ اتنے میں اوگڑا ناتھ کے دونوں چیلے بھی آ گئے۔ چاروں مل کر سوچنے لگے اب کیا کریں۔ پرشوتم کو اچھی طرح معلوم تھا کہ اگر اس نے باہر نکل کر اوگڑا ناتھ کو تلاش کیا تو وہ اسلحہ بردار اسے جیتا نہ چھوڑیں گے۔ جب 1-1.5 گھنٹہ گزر گیا اور اوگڑا ناتھ واپس نہ آیا اور نہ کوئی اسلحہ بردار جھونپڑی میں داخل ہوا تو پرشوتم اپنے گرو کے لیے بہت ہی بے چین ہو گیا۔ اس نے جھونپڑی سے باہر نکل کر اوگڑا ناتھ کو تلاش کرنے کی تجویز پیش کی۔ دیوانگ بھی یہی چاہتا تھا، اسے فوراً تلاش کیا جائے کیونکہ برہا کی وجہ سے اس کی جان سولی پر لٹکی ہوئی تھی۔ دیوانگ اور پرشوتم اسے باہر ڈھونڈنے کے لیے تیار ہو گئے۔ جب وہ دونوں تیار ہو گئے تو وہ باقی 2 چیلے جھونپڑی میں بیٹھ کر کیا کرتے، وہ بھی ساتھ ہی ہو لیے۔ وہ چاروں باہر نکل کر 2-2 کی ٹولیوں میں بٹ کر اوگڑا ناتھ کی تلاش میں نکل گئے۔ کوئی آدھا گھنٹے کی تلاش کے بعد انہوں نے اوگڑا ناتھ کی جلی لاش ڈھونڈ ہی لی۔ تینوں چیلے مل کر اوگڑا ناتھ کی لاش کو جھونپڑی میں لے آئے۔ جب انہوں نے جھونپڑی میں جلتے ہوئے لیمپ کی روشنی میں اوگڑا ناتھ کے وجود کو دیکھا تو لرز اٹھے۔ اوگڑا ناتھ کی لاش جل کر کوئلہ ہو گئی تھی اور کسی لکڑی کی طرح سخت ہو گئی تھی۔ ان کی سمجھ میں نہ آیا اوگڑا ناتھ کو بغیر چتا کے اس طرح کس نے جلایا۔ تینوں چیلوں نے اوگڑا ناتھ کی جلی ہوئی لاش کو جھونپڑی میں رکھنا مناسب نہ سمجھا۔
उन तीनों ने उसे अपने कांधे पर रखा और राम नाम सत है बोलते हुए दरिया में फेंक आए। आते ही पुरुषोत्तम ने उग्रनाथ की गद्दी संभाल ली। दिवांग का अब यहाँ रुकना फजूल था। वो सुबह होते ही अपनी राह हो लिया। अब वो अपनी बस्ती की तरफ बढ़ रहा था और जूं जूं उसके कदम बस्ती की तरफ बढ़ रहे थे उसका दिल बैठा जाता था। उसका घर करीब आ रहा था। इस घर ही से तो बुरहा को उठाया गया था। वो कैसे जबरदस्त लोग थे। उन्होंने हुरा को जख्मी किया और शायद उन्हीं लोगों ने उग्रनाथ को भी जला डाला था। अब वो क्या करे? क्या बस्ती छोड़कर भाग जाए? घर में इसकी माँ पार्वती थी। वो उसके बगैर जीते जी मर जाएगी। वो उसे तन्हा छोड़कर किस तरह फरार हो सकता था? वो इसी उधेड़बुन में चला जा रहा था कि क्या करे और क्या ना करे। अचानक किसी चीज से टकरा गया। दिवांग अपनी धुन में ही चला जा रहा था। अपनी नाकामी के खौफ से उसकी आंखें बंद हुई जा रही थीं। तो अचानक ही वो उसके सामने आ खड़ा हुआ। वो हुरा था। देख कर चलो दिवांग, उसने तंदिया अंदाज में कहा। कहो क्या खबर है? नाकाम लौटा हूँ। उग्रनाथ कुछ नहीं कर सका। वो तो खुद ही जल मरा। जल मरा? हुरा ने हैरत से कहा। कैसे? उसे किसी ने जला दिया और कुछ इस तरह जलाया कि वो जली हुई लकड़ी की तरह हो गया। दिवांग ने बताया। कहाँ जा रहे थे? हुरा ने अपने सफ़ेद दांत चमकाते हुए पूछा। अपनी बस्ती, अपने घर। दिवांग ने धीरे से कहा। अब तुम अपने घर को भूल जाओ। हुरा ने सफाकी से कहा। क्यों भूल जाऊं मैं अपने घर को? दिवांग ने एहतजाजन कहा। वहाँ मेरी माँ है। नहीं, अब सजा काटनी होगी। पुरमान ने तुम्हें उग्रनाथ के पास भेजकर एक मौका दिया था, लेकिन तुम इस मौके से फ़ायदा ना उठा सके। हुरा ने फर्द जुर्म आयद की। उग्रनाथ बुरहा को ढूंढने में नाकाम रहा और जब उसने दूसरा अमल करने का मंसूबा बनाया तो उसे कुछ नामालूम लोगों ने जला दिया। इसमें मेरा क्या कसूर? दिवांग ने अपनी सफाई पेश की। कसूर तो पुरमान का है, जिसने तुम जैसे बेवकूफ़ शख्स पर भरोसा करके बुरहा तुम्हारे हवाले कर दी। अब तुम मेरे साथ चलो और ये उल्टी सीधी बातें उसके सामने चलकर करना। हुरा ने सख्त अंदाज में कहा। हुरा, क्या तुम मुझे माफ़ नहीं कर सकते? मैं तो माफ़ कर सकता हूँ, मगर पुरमान नहीं। तुम मुझे माफ़ कर दो। पुरमान से जाकर कह दो कि दिवांग तुम्हें नहीं मिला। वो न जाने कहाँ गायब हो गया है। दिवांग ने रहम तलब निगाहों से उसे देखते हुए इस्तदा की। तूने मुझे बेवकूफ़ समझा है, मुझे गलत मशवरे देता है। अगर मैं ये घंटा घुमा कर तेरे सर पर मार दूं तो अभी तेरे सर के 2 टुकड़े हो जाएंगे। बस अब तू सीधा खड़ा हो जा और मेरे साथ चल। ये कहकर हुरा ने दिवांग के जवाब का इंतज़ार न किया। उसने अपने कांधे से उतारकर जंजीर में बंधी घंटी जोर से ज़मीन पर मारी और बोला, मैं हूँ हुरा। इसी वक्त रेत का बादल सा उठा और दोनों उसमें गुम हो गए। जब हुरा ने दिवांग को पुरमान के हजूर पेश किया तो वो अपनी मसनद पर बैठा रानी मलाइका के साथ एक छोटी सी जगह पर बैठा था और वो दोनों खादमाएं दाएं और बाएं खड़ी थीं। हुरा दिवांग की कलाई पकड़े कमरे में दाखिल हुआ। इस कमरे के फर्श पर 7 सांप अपने फन फैलाए नीम दायरे की शक्ल में पुरमान के सामने मौजूद थे। दिवांग को देखकर पुरमान की तेवरी पर बल पड़ गए। पुरमान, तेरा मुजरिम हाजिर है, हुरा ने दिवांग को पुरमान के सामने करते हुए कहा। कहाँ है बुरहा? पुरमान एकदम गुस्से में आ गया और चीख कर बोला। दिवांग सहम कर एक कदम पीछे हटा। हुरा ने फिर उसे आगे कर दिया। उसकी ज़बान पर जैसे ताला पड़ गया था। बोलता क्यों नहीं? पुरमान गरजा। मुझे नहीं मालूम, वो डरते डरते बोला। क्या बुरहा तेरे हवाले नहीं की गई थी? क्या तुझसे उसकी हिफाजत के लिए नहीं कहा गया था? कहा गया था, दिवांग ने इकरार किया। फिर ला उसे पेश कर मेरे सामने। मेरी अमानत वापस कर। पुरमान की आंखें शोले बरसाने लगी। मैं मजबूर हूँ, बेकसूर हूँ। न जाने वो कौन लोग थे, उन्होंने उग्रनाथ को भी जला दिया। बस फिर अब तेरे जलने की बारी है। पुरमान, मुझे माफ़ कर दे। मैंने तुझे एक मौका दिया जो मैं कभी किसी को नहीं देता। तू नाकाम रहा। अब तू सदा के लिए तैयार हो जा। पुरमान ने यह कहकर अपने सर पर ताज की तरफ बैठे सांप की तरफ आंखें उठाईं। फिर उसको ठिकाने लगाओ। नहीं नहीं, दिवांग सहम कर आंखें बंद कर लीं। पुरमान के सर पर ताज की तरह सजे संवरे सांप ने अपनी ज़बान तेजी से लपलपाई
اور پھر وہ کسی اسپرنگ کی طرح کھلا اور 5 قدم دور کھڑے دیوانگ پر تیر کی طرح چلا۔ ایک لمحے میں پرمان کے سر سے اڑ کر دیوانگ کی گردن کے گرد لپٹ گیا۔ اس نے دیوانگ کی گردن میں ایک خاص جگہ کاٹا اور پھر اس نے اس کی گردن کو جکڑنا شروع کر دیا۔ ایک لمحے میں دیوانگ کی آنکھیں ابل آئیں، زبان باہر آ گئی اور وہ کھڑکھڑا کر کسی شہتیر کی طرح زمین پر آ گرا۔ زمین پر گرتے ہی اس کے جسم کا جوڑ الگ ہو گیا۔ وہ مر چکا تھا۔ یہ انتہائی بھیانک موت تھی۔ دیوانگ کے زمین پر گرنے سے پہلے وہ سانپ پھر کی اسپرنگ کی طرح کھلا اور تیر کی طرح اڑتا ہوا پرمان کے سر پر آ جما۔ اب وہ جلاد پھر سے پرمان کے سر کا تاج تھا۔ ہورا، اٹھاؤ اس کوڑے کو، پرمان نے ہورا کو حکم دیا۔ ہورا نے دیوانگ کے جسم کے حصے لکڑیوں کی طرح اپنے دونوں ہاتھوں پر جمائے اور خاموشی سے کمرے سے نکل گیا۔ چلو 7 ستاروں، تم بھی جاؤ، پرمان نے اپنے سامنے نیم دائرے میں پن پھیلائے سانپوں کو کہا۔ وہ فوراً ہی زمین پر رینگنے لگے۔ رانی ملائکہ، تم بھی چلو۔ رانی ملائکہ بغیر کچھ بولے مسند سے اٹھ گئی، اور جب وہ دروازے سے باہر نکل رہی تھی تو اس نے پرمان کا ایک اور حکم سنا۔ اس حکم کو سن کر رانی ملائکہ کا سلگ اٹھی۔ وہ حکم ہی ایسا تھا۔ پرمان نے اپنے دائیں طرف کھڑی خادمہ سے کہا، تیوہ کو بلاؤ۔ رانی ملائکہ کے لیے تیوہ کا نام کسی شعلے سے کم نہ تھا۔ اس کا نام سنتے ہی اس کے وجود میں آگ لگ جاتی تھی، مگر پرمان کو کسی بات کی پرواہ نہ تھی۔ وہ یہ بات اچھی طرح جانتا تھا کہ رانی ملائکہ کا اس کے سامنے خاموش رہتی ہے، پھر بھی وہ جب چاہتا ہے اور جہاں چاہتا ہے تیوہ کو طلب کر لیتا ہے۔ رانی ملائکہ کا حسد کے مارے جلنا اسے معلوم تھا۔ آج بھی یہی ہوا تھا، سب کو نکال کر تیوہ کو طلب کر لیا گیا۔ رانی ملائکہ نے اپنی سخت توہین محسوس کی۔ وہ تیوہ کے بلاوے پر بل کھا کر رہ گئی۔ اس نے طے کر لیا کہ اب تیوہ کو پرمان سے دور کر کے رہے گی۔ رانی ملائکہ کے جانے کے بعد کمرے میں ایک خادمہ رہ گئی۔ اس نے اسے بھی رخصت کر دیا۔ اب وہ تنہا رہ گیا تھا۔ پرمان اس وقت سخت پریشانی میں مبتلا تھا۔ برہا کی گمشدگی اس کے لیے سہانے روح تھی۔ اپنی پریشانی کم کرنے کے لیے اس نے تیوہ کو طلب کیا تھا۔ وہ راج نرتگی ہی نہیں، اس کی مشیر خاص بھی تھی۔ تھوڑی ہی دیر میں تیوہ پرتمکنت چال چلتی پرمان کے حضور آ کھڑی ہوئی۔ اس کے ہونٹوں پر دل فریب مسکراہٹ تھی، آنکھوں میں لگاوٹ تھی۔ وہ پرمان کے سامنے گردن خم کر کے گویا ہوئی۔ پرمان، کیسے یاد کیا؟ تیوہ، اس وقت ہم بہت ہی پریشان ہیں، پرمان نے کہا۔ تیوہ کو بتائیں کیا پریشانی ہے، شاید میں کوئی مشورہ دے سکوں۔ تیوہ، تجھے میں نے اسی لیے طلب کیا ہے، اس بستی میں اگر کوئی ہے تو وہ تو ہے۔ پرمان بس تیرے ہی مشورے سنتا ہے اور ان پر عمل کرتا ہے۔ پرمان کو آج پھر تیری ضرورت ہے۔ ایسی کیا بات ہوئی؟ آخر تو کیوں پریشان ہے؟ تیوہ نے پرمان کو چونک کر دیکھا۔ برہا نہیں ملی، پرمان نے بڑے تعصب سے بتایا۔ دیوانگ کو تو نے اوگرا ناتھ کے پاس بھیجا تھا، کیا اس نے کوئی مدد نہ کی؟ تیوہ نے پوچھا۔ اس نے مدد کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن وہ برہا تک نہ پہنچ سکا۔ وہ جل کر کوئلہ ہو گیا۔ جل کر کوئلہ ہو گیا؟ تیوہ نے بڑی حیرانی اور پریشانی سے کہا۔ اوگرا ناتھ اس بستی کا ایک زبردست بندہ تھا۔ اگر وہ ناکام ہو گیا ہے تو اس کا مطلب ہے برہا کو کسی بہت ہی خطرناک شخص نے غائب کیا ہے۔ اب میں کیا کروں تیوہ؟ رتنارو تو کسی صورت نہیں مانے گا، پرمان نے پریشان کن لہجے میں کہا۔ دیوانگ کہاں گیا؟ تیوہ نے پوچھا۔ دیوانگ کو تو میں نے ٹھکانے لگا دیا، وہ اپنی لاپرواہی کی سزا پا گیا، پرمان بولا۔ اچھا کیا تو نے، بہت اچھا، تیوہ کچھ سوچتے ہوئے بولی۔ اب میں برہا کو کہاں تلاش کروں؟ پریشانی اپنی جگہ برقرار ہے، پرمان یہ کام تیرا نہیں، تو اب ہورا کو بھیج۔ ہورا ان لوگوں کے ہاتھوں خود چوٹ کھا چکا ہے، یہ اب اس کے بس کا معاملہ نہیں ہے۔ پھر اب مجھے آزما۔ تیوہ نے ایک ادائے خاص سے پرمان کی طرف دیکھا۔ نہیں تیوہ، میں تجھے بھیج کر کسی بھی قسم کا خطرہ مول نہیں لینا چاہتا، میں تجھے کسی قیمت پر کھونا نہیں چاہتا، تو میرے لیے بہت ہی قیمتی ہے، پرمان نے جذباتی لہجے میں کہا۔ ان مہربان لفظوں کے لیے میں تیری ممنون ہوں، اس طرح کی بات کرتے ہوئے ذرا محتاط رہا کر۔ اگر یہ بات رانی ملائکہ
के कानों में पड़ जाए तो वो तुझे जिंदा न छोड़े, त्यूह ने मुस्कुरा कर कहा। वो एक बेवकूफ़ औरत है, पुरमान ने बेनियाजी से कहा। एक औरत दूसरी औरत के मामले में बहुत हसास होती है। त्यूह ने पुरमान को तिरछी नज़रों से देखा। वो मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। इस बार पुरमान सख्त लहजे में बोला। लेकिन मेरा तो बिगाड़ सकती है, त्यूह मुस्कुराई। अगर कभी उसने इसकी जुर्रत की तो समझना वो उसकी ज़िंदगी का आखिरी दिन होगा, पुरमान ने इंकशाफ किया। मुझे इतना मान देने का एक मर्तबा फिर शुक्रिया। अब मुझे जाने की इजाज़त दे। कहाँ? पुरमान ने चौंक कर पूछा। बुरहा की तलाश में। मैं तुझे किस तरह भेज दूँ? मुझ पर यकीन कर, मैं दीवांग नहीं हूँ, ना ही ओगड़ानाथ। उस बस्ती में जाऊंगी तो कुछ करके ही आऊंगी। वक्त लग सकता है, लेकिन त्यूह को कोई बुरहा के पास पहुंचने से नहीं रोक सकता, त्यूह ने दावा किया। जानता हूँ, पुरमान ने इसकी आंखों में देखते हुए कहा। फिर इजाज़त दे, त्यूह ने मुस्कुराते हुए कहा। अकेली मत जा, यहाँ से किसी को साथ ले जा, पुरमान ने तजवीज़ पेश की। ठीक है पुरमान, तेरा हुक्म, सर आंखों पर। लेकिन यहाँ ऐसा कौन है जो मेरे साथ जा सके? तेरे साथ जाने को तो हर कोई तैयार हो जाएगा, लेकिन मैं किसी काम के बंदे को तेरे साथ भेजना चाहता हूँ, और मेरी नज़र में सबसे अच्छा आदमी इस वक्त हुरा है। हुरा, त्यूह ने उसका नाम बेख्तियार दोहराया। उसका नाम सुनकर इसके दिल की धड़कन अचानक ही तेज़ हो गई। पुरमान ने ये क्या नाम ले दिया? इस वैशी ने इसके दिल में जगह बना ली थी। वो अब उसके तसव्वुर में रहने लगी थी। अगर हुरा का साथ मिल जाए तो फिर तो इस सफ़र का मज़ा ही आ जाएगा। फिर बुरहा की तलाश में सदियां ही क्यों ना गुजर जाएं। ये सोचकर वो मुस्कुरा दी। क्यों मुस्कुराती है? पुरमान ने पूछा। हुरा के नाम पर, त्यूह ने साफ गोई से कहा, लेकिन मुस्कुराने की वजह न बताई। वो चालाकी से बोली। पुरमान, तू जानता है वो एक ऐसा जंगली घोड़ा है जिसके मुंह में लगाम नहीं। हाँ मैं जानता हूँ, लेकिन तू फिक्र न कर, वो तुझे परेशान नहीं करेगा। मैं उसकी लगाम तेरे हाथ में देकर उसे तेरे साथ रवाना करूँगा, पुरमान ने कहा। अरे नहीं पुरमान, तू उसे कुछ ना कहना, मैं इस जंगली घोड़े को संभाल लूँगी। मैं जानती हूँ उसे संभालना। चल ठीक है, जैसे तेरी खुशी, पर जा फिर उसे ले जा, पुरमान कहते हुए खड़ा हुआ और दरवाजे की तरफ बढ़ने लगा। वो त्यूह को समझाता रहा कि किस मुश्किल में क्या करना है। दरख्त दरवाजे पर पहुंचकर जंजीर में बंधी घंटी हुरा ने जोर से दरख्त के तने पर मारी और बोला, मैं हूँ हुरा, आ जा हुरा, अंदर आ जा। फौरन ही अंदर से आवाज़ आई, लेकिन कोई दिखाई न दिया। मेरे साथ त्यूह भी है, हुरा ने अंदर दाखिल होने से पहले कहा। ये कौन है? ये कहाँ जा रही है? इसे मैं नहीं जानता। अंदर से आवाज़ आई। तू पुरमान को तो जानता है? हुरा ने सवाल किया। हुरा क्या बात करता है? मैं उसे कैसे नहीं जानूंगा, मैं उसका ग़ुलाम हूँ। आवाज़ में फर्माबरदारी आ गई। तेरे इसी आका ने इसे मेरे साथ भेजा है, हुरा ने त्यूह की तरफ देखते हुए कहा। अच्छा कुछ देर इंतज़ार कर। ठीक है, कर लेता हूँ, हुरा ने इत्मीनान से कहा। फिर इसने आहिस्ता से त्यूह के कान में कहा, पुरमान से तस्दीक करेगा। अच्छा चलो ठीक है, कर ले तस्दीक, हम कौन सा बगैर इजाज़त जा रहे हैं, त्यूह ने कहा। थोड़ी देर में अंदर से आवाज़ आई, आ जा हुरा, त्यूह को भी ले आ। फिर वो दोनों दरख्त में बने दरवाजे में दाखिल हो गए। हुरा ने उसे समझा दिया था कि अंदर किस तरह का रास्ता है, लिहाजा त्यूह को अंधेरे के बावजूद कोई दिक्कत पेश न आई। वो दोनों ढलवान पर दौड़ते चले गए, फिर एकदम रोशनी में नहा गए। अब उनके सामने लकोदक सहरा था। अब किधर चलना है? हुरा ने जंजीर में बंधी घंटी अपने कंधे पर डालते हुए पूछा। बताती हूँ, ये कहकर वो ज़मीन पर बैठ गई और उसने रेत पर कुछ आड़ी तिरछी लकीरें खींचना शुरू की। हुरा झुककर उसके इस अमल को बड़ी ही दिलचस्पी से देखने लगा। कुछ देर के बाद त्यूह ने मशरिक़ की तरफ इशारा करके कहा, उस तरफ। कैसे चलोगी? हुरा ने पूछा। ऊँट पर, त्यूह ने मुस्कुरा कर जवाब दिया। अच्छा, हुरा ने यह कहकर जंजीर में बंधी घंटी जोर से रेत पर मारी। एकदम रेत का बादल उठा और जब ये रेत छटी तो दो खूबसूरत ऊँट सामने मौजूद थे। हुरा और त्यूह ऊँटों पर सवार हो गए। चंद लम्हों बाद दोनों सहरा में रेत उड़ाते बगोलों की तरह गायब हो गए।
इस शाम में बड़ी ही अजीब बात हुई। बुरहा, जिसका नाम अब कमाल ने आरजू रख दिया था, वो अपनी दादी की गोद में चढ़ी हुई थी। नफीसा बेगम के सामने कमाल राय बैठा था। नफीसा बेगम की मुलाजमा खास भागभरी आरजू के लिए सेब काट रही थी। इस वक्त सभी खामोश बैठे थे कि आरजू ने चौंक कर कहा, हाँ। यहाँ इसने कुछ इस तरह जैसे किसी ने उसे आवाज़ दी हो कहा। नफीसा बेगम ने हैरत से इसका चेहरा अपनी तरफ मोड़ा और प्यार भरे लहजे में बोली, क्या हाँ? दादी, किसी ने अभी मुझे बुरहा कहकर पुकारा है, क्या आपने नहीं सुना? नहीं, मैंने नहीं सुना, लेकिन बेटा तुम्हारा नाम अब आरजू है, आरजू कमाल। तुम कमाल की आरजू हो। नफीसा बेगम ने उसे समझाने की कोशिश की। जी दादी, आरजू ने फौरन कहा, मैं जानती हूँ, मेरा नाम अब आरजू है। यह नाम मुझे बहुत पसंद है, इसलिए भी कि यह नाम मेरे बाबा ने रखा है। तुम मेरी जान हो, मेरी आरजू हो, कमाल राय ने वालहाना अंदाज में कहा। अरे, आरजू फिर चौंक गई। फिर आवाज़ आई जैसे किसी ने मुझे पुकारा हो, बुरहा। हैं? कमाल राय परेशान होकर बोला, आरजू, हमने तो कोई आवाज़ नहीं सुनी। बाबा, किसी औरत की आवाज़ है। आवाज़ भी जानी पहचानी लगती है, लेकिन इस वक्त समझ में नहीं आ रहा ये आवाज़ किसकी है। आरजू ने खोए खोए अंदाज में कहा। इधर आओ मेरे पास, कमाल राय ने कहा। वो दादी की गोद से उतरकर सामने सोफे पर बैठे हुए कमाल राय के पास चली गई। कमाल राय ने उसे अपनी बाहों में समेट लिया और प्यार करके बोला, मेरी आरजू, कुछ नहीं है, तुम परेशान मत हो। इतनी देर में भागभरी ने सेब काट कर प्लेट में रख दिया। ले बीबी, सेब खाएं। भागभरी, प्लेट मुझे दो, मैं अपनी आरजू को खुद खिलाऊंगा, कमाल राय ने कहा। अच्छा मालिक। ये कहकर भागभरी ने प्लेट उठाकर कमाल राय के हाथ में दे दी। कमाल राय ने सेब का एक टुकड़ा उसके मुंह में देते हुए कहा, लो आरजू। आरजू ने अपना छोटा सा मुंह खोला और सेब ले लिया और बड़ी नफासत से खाने लगी। अभी इसने थोड़ा ही सेब खाया था कि वो अचानक कमाल राय की गोद से उतरी और तेजी से बाहर की तरफ जाते हुए बोली, बाबा, मैं अभी आती हूँ। अच्छा बेटा, कमाल राय ने मुस्कुराते हुए कहा और दरवाजे से बाहर जाता हुआ देखने लगा। अरे कमाल, ये कहाँ गई है? नफीसा को जाने क्या ख्याल आया। माँ बाहर गई है, कमाल ने सादगी से कहा, आ जाएगी। अरे भाग भरी, जा आरजू के पीछे देख तो वो कहाँ गई है। नफीसा बेगम को चैन न आया। भाग भरी को नफीसा बेगम के कहने पर कुछ खतरे का एहसास हुआ। आरजू का बाहर जाना उसे खाली अलत न महसूस हुआ। वो तेजी से बाहर की जानिब भागी। फिर चंद लम्हों बाद ही खबर लाई वो कमाल राय के लिए बाई से परेशानी थी। भागभरी ने कमरे में दाखिल होकर घबराए हुए लहजे में कहा, मालिक, बीबी हवेली से बाहर जा रही हैं। अचानक कमाल राय को करंट लगा। उसे फौरन ही नूर बानो की बात याद आई। उसने कहा था इसकी सख्त हिफाजत करना, इसे अकेले हवेली से बाहर ना जाने देना। फिर उसे याद आया कि आरजू को कोई नादीदा शख्सियत नाम लेकर पुकार रही थी। ओह, ज़रूर कोई गड़बड़ है। वो बिजली किसी तेजी से उठकर भागा। बताओ किधर गई है? कौन? वो कमरे से निकलकर बोला। भागभरी इसके साथ दौड़ी। कमाल राय जब हवेली के दरवाजे पर आया तो आरजू हवेली और हवेली के बड़े गेट के दरमियान का फासला अबूर कर चुकी थी। वो बहुत तेज दौड़ रही थी, हैरत अंगेज तौर पर तेज। कमाल राय ने हवेली के बड़े दरवाजे पर खड़े 2 मुसल्लह चौकीदारों को आरजू के बारे में सख्ती से हिदायत दे रखी थी कि वो किसी कीमत पर अकेली बाहर ना निकले। आरजू को गेट की तरफ आता देखकर दोनों चौकीदार अलर्ट हो गए थे। दोनों चौकीदारों ने कमाल राय को हवेली की इमारत से बाहर आते हुए भी देख लिया था। इसने जोर से हाथ हिलाकर आरजू को रोकने का इशारा किया और सीढ़ियां उतरकर बड़े दरवाजे की तरफ दौड़ा। कमाल राय अगर आरजू को रोकने का इशारा ना भी करता तब भी दोनों चौकीदार होशियार हो चुके थे। वो आरजू को हरगिज बाहर ना निकलने देते। जैसे ही आरजू चौकीदार के नज़दीक आई वो इसकी तरफ बढ़ते हुए बोला, बीबी किधर जाती हो? मैं बाहर जा रही हूँ, हट जाओ मेरे सामने से। आरजू ने इंतहाई गुस्से में कहा। उसका गुस्सा काबिल दीद था। बीबी मेरी बात सुने, ये कहकर कदआवर चौकीदार ने झुककर उसे पकड़ना चाहा तो वो फुर्ती से उसकी टांगों के दरमियान से गुजर गई। चौकीदार को आरजू से इस फुर्ती की तवक्को ना थी। वो एकदम परेशान हो गया। फिर दोनों चौकीदार अपनी बंदूकें कंधे पर संभालते आरजू के पीछे भागे। वो बहुत तेजी से दौड़ रही थी। वो अभी गेट से निकलना ही चाहती थी कि इन दोनों ने मिलकर उसे पकड़ लिया।
پھر ایک چوکیدار نے اسے گود میں اٹھایا۔ مجھے چھوڑو، چھوڑ دو، مجھے چھوڑو، وہ ایک دم چیخ چیخ کر بولی اور اپنے خوبصورت ہاتھوں کے مکے بنا کر ان پر برسانے لگی۔ چند ہی لمحوں میں وہ کمال رائے دوڑتا ہوا گیٹ پر آ گیا۔ اس نے آرزو کو اپنی گود میں سمیٹ لیا، لیکن آرزو قابو میں نہ آئی۔ یوں محسوس ہوتا تھا جیسے وہ اپنے ہوش میں نہیں ہے۔ وہ بری طرح مچلنے لگی، بس ایک ہی بات بار بار دہرا رہی تھی، مجھے چھوڑ دو، مجھے چھوڑ دو۔ بیٹا کہاں جاؤ گی؟ کمال رائے نے حویلی کی طرف بڑھتے ہوئے کہا۔ میں باہر جاؤں گی، وہ مجھے بلا رہی ہے۔ آرزو نے باہر کی طرف اشارہ کر کے کہا۔ کون ہے وہ؟ کمال رائے نے پوچھا۔ کوئی نہیں۔ آرزو نے غصے سے کمال رائے کو دیکھا۔ آپ مجھے چھوڑ دیں۔ وہ پھر مچلنے لگی اور کچھ اس طرح مچلی کہ کمال رائے کو سنبھالنا مشکل ہو گیا۔ وہ بمشکل اسے اپنے کمرے تک لایا۔ اس نے اسے بیڈ پر لٹایا۔ نفیسہ بیگم اور بھاگ بھری ساتھ ساتھ تھیں۔ آرزو بیڈ پر لیٹ کر بری طرح تڑپنے لگی۔ وہ اپنے حواسوں میں نہ تھی۔ وہ خوابیدہ سے لہجے میں بول رہی تھی، مجھے جانے دو، جانے دو مجھے، وہ بلا رہی ہے مجھے۔ نفیسہ بیگم نے اس کی یہ حالت دیکھی تو فوراً اپنا کلیجہ تھام لیا۔ اسے کیا ہوا؟ کچھ پتہ نہیں ماں، تم ذرا کمرے کا دروازہ لاک کر دو، کمال رائے نے کہا۔ بھاگ بڑی نے آگے بڑھ کر بڑی تیزی سے کمرے کا دروازہ مقفل کر دیا۔ نفیسہ بیگم جلدی جلدی آیت الکرسی پڑھ کر اس پر دم کرنے لگیں۔ آہستہ آہستہ آرزو کے ہاتھ پاؤں ڈھیلے ہونے لگے۔ اس کی آواز دھیمی ہوتے ہوتے بالکل ٹھیک ہو گئی۔ وہ سو گئی یا بے ہوش ہو گئی۔ اسے پرسکون دیکھ کر کمال رائے نے اطمینان بھرا سانس لیا اور بیڈ پر بیٹھ گیا۔ اس نے ماں کو بھی بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ یہ کیا معاملہ ہوا؟ نفیسہ بیگم پریشان ہو کر بولی۔ ماں کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ کمال رائے خود مشکل میں تھا۔ مجھے لگتا ہے اس پر کوئی اثر ہونے لگا ہے۔ نفیسہ بیگم نے خیال ظاہر کیا۔ ہاں بیگم صاحبہ، آپ ٹھیک بول رہی ہیں۔ بھاگ بڑی نے بھی اپنی رائے کا اظہار کرنا ضروری سمجھا۔ اسے اب تالے میں بند رکھنا پڑے گا، کمال رائے نے کہا۔ لیکن بیٹا ایسا ہم کب تک کریں گے؟ نفیسہ بیگم نے سوچتے ہوئے کہا۔ ماں میں ابھی حیدرآباد جا رہا ہوں، نور بانو سے اس سلسلے میں معلوم کرتا ہوں، کمال رائے نے ماں کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ اسے جاگنے تو دو، پتہ نہیں یہ اٹھ کر کیا کریں۔ نفیسہ بیگم خوفزدہ ہو گئیں۔ یہ جتنی دیر سوئے اسے سونے دینا، بس اس بات کا خیال رکھنا یہ کمرے سے باہر نہ نکلنے پائے۔ اچھا بیٹا جاؤ، اللہ مالک ہے، بس تم جلدی آ جانا اور اپنے ساتھ 2 بندے ضرور لے کر جانا، نفیسہ بیگم نے اسے ہدایت کی۔ اچھا ٹھیک ہے ماں، تم فکر نہ کرو، یہ کہہ کر کمال رائے نے کمرے کا دروازہ کھولا اور باہر نکل گیا۔ اس کے باہر نکلتے ہی نفیسہ بیگم نے فوراً دروازہ مقفل کر لیا اور بیڈ پر بیٹھ کر آرزو کو دیکھنے لگیں۔ اس وقت وہ گہری نیند میں تھی۔ وہ بہت ہی پیاری لگ رہی تھی۔ نفیسہ بیگم سے رہا نہ گیا، اس نے جھک کر پیار کیا اور بے اختیار بولی، اللہ تجھے ایسی ویسی نظروں سے بچا کر رکھے۔